नमस्कार, खबरी दुनिया में आपका स्वागत है। बरेली के कस्बा सेंथल में मुहर्रम बड़ी ही सादगी के साथ हिंदू मुस्लिम मनाते हैं, जिसमें हिंदू भाई शरबत चाय की शामिल करते हैं, जो हमारे हिंदुस्तान में भाईचारे की मिसाल है। सिया समुदाय मुहर्रम में काले कपड़े पहनते हैं, जो गम की निशानी है। सिया अपने सीने पर, पीठ पर चाकू छुरी से अपने सीने को लहू कर इमाम हुसैन को याद करते हैं। इमामबाड़े इबादत घरों में मजलिस मरसिया नौहे पढ़कर गम और शैक का इजहार करते हैं। धन्यवाद। ओके हलीम साहब, ये आपके यहाँ मुहर्रम क्यों मनाए जाते हैं और कब से मनाए जाते हैं, क्या मतलब है इसका? जी, मुहर्रम जो है वो मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के छोटे नवासे इमाम हुसैन तकरीबन अब से 1383 साल पहले, तकरीबन 1400 साल बोले जाते हैं। उससे पहले सन 61 हिजरी में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को करबला के मैदान में 3 दिन का भूखा और प्यासा शहीद कर दिया गया था, इसलिए मुहर्रम मनाए जाते हैं। और उसमें सबसे बड़ी बात यह है कि इमाम हुसैन चूँकि मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो मुसलमानों के पैगंबर थे, उनके छोटे नवासे, और रसूल के 50 साल के बाद ही ये एक बहुत बड़ा रेवोल्यूशन हुआ और उनकी आल अहले बैत जिन्हें बोलते हैं, उनमें ये इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम थे। और इनके वालिद मोहतरम हज़रत अली अलैहिस्सलाम की शहादत हो गई थी, इमाम हसन की शहादत हो गई थी। उसके बाद जब यजीद हुक्मरां हुआ मुआविया के बाद, तो उसने सबसे पहले सवाल बैत कि मैं जो चाहता हूँ उसके लिए मुझे इमाम हुसैन जो है अपनी रज़ामंदी दें और जो मैं कहूँ उसके ऊपर सवाल बनाए। तो इमाम हुसैन ने कहा कि मुझ जैसा तुझ जैसे की बैत नहीं कर सकता, चूँकि यजीद ये कह रहा था पूरी दुनिया में कि कुरान कोई चीज़ नहीं है और ये वही कुछ नहीं आती थी, ये बनी हाशिम का ढकोसला था, और वो रसूल की शख्सियत को, पूरे इस्लाम को बदनाम और बर्बाद कर देना चाहता था, क्योंकि वो एक शराबखोर इंसान, बंदरों से खेलने वाला, कुत्तों को पालने वाला, और उसकी नज़र में हलाल मोहम्मदी और हरामी मोहम्मदी का कोई लिहाज नहीं था। वो तमाम हराम और हलाल कुछ नहीं, वो ये चाहता था कि इस्लाम भी मस्क हो जाए। और चूँकि इमाम हुसैन रसूल के नवासे थे, तो वो इस मिशन के लिए उठे। उन्होंने कहा कि तुम इस शरीयत को बर्बाद नहीं कर सकते जो खुदा की थी, मेरे नाना ने जिसे फैलाया है, मैं इसे बदनाम नहीं होने दूँगा। और इमाम हुसैन ने उसकी बैत से इनकार किया। जब इनकार किया तो उसने मदीने में ऐसे हालात पैदा किए, इमाम हुसैन मदीने से निकल के मक्का आ गए, और मक्का आने के बाद उन्होंने यहाँ के लोगों को समझाया। कूफे से भी बहुत ढेर सारे ख़त आए थे, रसूल के ढेर सारे जो सहाबा थे उन्होंने इमाम हुसैन को ख़त लिखे थे कि आप आ जाइए, हम गुमराह हो रहे हैं ये। और वो सारे लोग मौके से बिदक गए और यजीद ने लोगों को लालच दी, और इमाम हुसैन जो एक हक़ और इस्लाम का पैगाम दे रहे थे, उन्हें करबला के उन्होंने अपना हज उम्रे में बदला और मक्का से निकल गए। चूँकि मक्का में कुछ लोग हाजियों के भेस में तलवारें और खंजर छुपा के आ गए थे, तो इमाम हुसैन ने चाहा कि ऐसा ना हो कि मेरे कत्ल को एक हादसा बना दिया जाए कि पता नहीं किसने भीड़ में कत्ल कर दिया। इमाम हुसैन चाहते थे कि उन लोगों का चेहरा जो इस्लाम में मुनाफिक मौजूद है दुनिया के सामने आए और हक़ ज़िंदा रहे। तो इमाम हुसैन ने इंसानियत के लिए कि सच सच होता है, मज़लूम मज़लूम होता है, इंसानियत की हिफाजत के लिए कि इंसानियत हमेशा सच्चों के साथ होती है, ईमान के साथ होती है, नेकियों के साथ होती है, छोटा बड़ा कोई नहीं, किरदार के हिसाब से बात की जाती है, और इंसान का मर्तबा उसके अमल के हिसाब से होता है। ये इमाम हुसैन मैसेज दे रहे थे। और इमाम हुसैन ने ग़ुलामों के ख़िलाफ़ एक तहरीक कि कोई सब लोग बराबर हैं, अगर मुसलमान हैं तो मुसलमान दूसरे मुसलमान का भाई है, इंसान कहीं भी हो सकता है, और इंसानियत के नाते हम सबको अपने जैसा समझते हैं। ये इमाम हुसैन का मैसेज था। यजीद ने इमाम हुसैन ने जब उसको एक्सेप्ट नहीं किया, तो उनको करबला के मैदान में 10 मुहर्रम सन 61 हिजरी को 3 दिन का भूखा प्यासा करबला के मैदान में उनके 72 यानी उन समेत 72 लोगों को भूखा और प्यासा वहाँ शहीद कर दिया गया, और इमाम हुसैन वहाँ शहीद हो गए। उनकी जो मस्तूरात, जो औरतें उनके साथ थीं, जो उनके बेटे थे, उन्हें कैद कर लिया गया, और वो लोग इमाम हुसैन का मिशन बताते रहे। आखिरकार यजीद को शिकस्त हुई और यजीद ने उन्हें रिहा किया, और वो सब लोग लौट के फिर करबला से मदीने आ गए। तो उनकी इस याद को कि यजीद हक़ में नहीं था, लोग फरामोश ना कर दें। इमाम हुसैन का मिशन क्या था
امام حسین کی قربانی بھولنے لائق نہیں ہے. ہم نہیں، اسے پوری دنیا میں ہندو حضرات بھی مناتے ہیں، اور کہنا چاہیے کہ یہ جو کہلاتے ہیں ہندو حضرات میں ایک برادری ہے جو امام حسین کی مدد کرنے کے لیے گئے تھے، اور وہ حسینی پنڈت کہلاتے ہیں، اور وہ لوگ پورے امام حسین کا ساتھ دینے کے لیے اجین میں یہاں ان کی کافی رشتہ داری تھی جو امام حسین کی اہلیہ کی رشتہ داری کے حوالے سے بھی تھے. تو تمام پوری دنیا مذہب انسانیت کے لیے امام حسین کو مانتی ہے، اور ان کی آل اولاد اور مسلم خاص طور سے رسول کی امتی امام حسین کی یاد مناتے ہیں. اور اس میں تشیع فرقہ جو ہم لوگوں کا ہے، فرقہ اثنا عشریہ، وہ ہم تب لوگ اس میں 2 مہینے 8 دن غم مناتے ہیں، کالے کپڑے پہنتے ہیں، مجالس برپا کرتے ہیں، ان کے اوپر ہوئے مظالم میں گریہ وزاری کرتے ہیں، اور اپنے آپ میں بھی عہد کرتے ہیں کہ ہم کسی کے اوپر ظلم نہیں ہونے دیں گے، انسانیت کا ساتھ دیں گے، اور امام حسین کے مشن کو آگے بڑھاتے ہوئے ہم ہر دین دکھی کے ساتھ دیں گے، اور کسی ظالم کو آگے نہیں ابھرنے دیں گے. یہ امام حسین کا مین مشن تھا، اور انہی کی یاد کو تازہ کرنے کے لیے یہ محرم منایا جاتا ہے. بھوکوں کو تبرک بانٹے جاتے ہیں، لنگر بانٹے جاتے ہیں، کھانا کھلایا جاتا ہے، اور جو بھی مومنین آتے ہیں کسی بھی مذہب و مسلک کے ہوں ان سب کو بھی ہم تبرک، سبیلیں، پانی، طرح طرح کی چیزیں جو ہیں امام حسین کے نام پہ دی جاتی ہیں، پیش کی جاتی ہیں، تاکہ امام حسین کی قربانی کو کبھی فراموش نہیں کیا جا سکتا. جہاں جہاں انسانیت ہے وہاں وہاں امام حسین کا مشن ہے، اور امام حسین کا مشن یہی تھا: مساوات، محبت، پیار، عشق، علم، دولت، بھائی چارہ. اسی کو یاد کو ہم تازہ کرتے ہیں. یہ محرم ان کی یاد میں منایا جاتا ہے کہ کوئی یزید پیدا ہونے کے بعد پھر کسی انسان کو، ایسے انسان کو جو دنیا میں امن و شانتی چاہتا ہے، اسے قتل نہ کرے. ان کی یاد میں آتنکواد کے خلاف ایک پوری تحریک کا نام ہے محرم. اور اس آپ ایک بہترین شاعر بھی ہیں، میں چاہتا ہوں کہ 2 لائن اپنی شاعری کی. ہاں جی دیکھیے، شاعری بالخصوص میری شاعری کا آغاز بھی نوحے سے ہی ہوا تھا، اور میں محرم کے حوالے سے آپ کو بتایا، اس میں نے کہا ہے کہ غم حسین ضروری ہے ہر بشر کے لیے، یہ ایک نور ہے ہر آنکھ ہر نظر کے لیے. حسین والوں نے کھولے ہیں دل کے دروازے، نہ صرف اپنوں کی خاطر ہر ایک بشر کے لیے. یہ کربلا ہے، یہاں پر صغیر بھی ہے کبیر، سنوں کی قید نہیں ہے یہاں جگر کے لیے. حسینی ہونے کے آداب سے پوچھ کیا، صفات چاہیے کیا ظرف معتبر کے لیے. دیار سرور علی میں آ گیا ہوں حلیم، وگرنہ کب تھی جگہ مجھ سے در بدر کے لیے. غم حسین ضروری ہے ہر بشر کے لیے، یہ ایک نور ہے ہر آنکھ ہر نظر کے لیے. حسین والوں نے کھولے ہیں دل کے دروازے، نہ صرف اپنوں کی خاطر ہر ایک بشر کے لیے. یہ امام حسین کا پیغام ہے کہ سب لوگ محبت و پیار سے ایک ساتھ رہیں، کہیں بھی ظلم و تشدد کا دور نہ رہے. پیار و محبت کے ساتھ، اپنی فکر کے ساتھ سب لوگ خوش و خرم آباد ہیں. خبری چینل سے بات کرنے کے لیے بہت بہت شکریہ. جی میں بھی خبری چینل کا شکر گزار ہوں کہ وہ اس طرح کے پیغامات، میسیجز لوگوں تک پہنچاتے رہیں، تاکہ لوگ اس تحریک سے متاثر ہونے کے بعد اپنے اندر بھی یہ جذبہ پیدا کریں کہ امام حسین کا مشن جو تھا وہ انسانیت تھا، اور سب کو انسانیت کے ساتھ انسانیت کی حمایت میں آگے آنا چاہیے. شکریہ.